बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दुनिया न्यूज़ ने खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ अजमल जामी आपको खुश आमदीद कहता है। आज हमारे साथ पैनलिस्ट में मौजूद है जनाब सलमान गनी साहब, जनाब मुजीब रहमान शामी साहब, ब्यूरो चीफ दुनिया न्यूज़ इस्लाम अदील वड़ाइच भी हमारा साथ देंगे। बहुत अहमियत का हामिल ये दिन आज पाकिस्तान की तारीख़ में, क्योंकि कई हफ्तों से बल्कि कई माह से जो क़यासराइयाँ चल रही थीं और जो तबसरे हो रहे थे, जो हाइप थी आर्मी चीफ के अपॉइंटमेंट के ऊपर, बिलाखिर वो तमाम हाइप दम तोड़ गई। गवर्नमेंट ने लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर और लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद के हवाले से फ़ैसला कर लिया। जनरल आसिम मुनीर पाक फ़ौज के आर्मी चीफ़ होंगे, 11वें आर्मी चीफ़ होंगे, जबकि जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के सरबराह के तौर पर तयनात होंगे। समरी ईवान सदर जा चुकी। सदर ममलिकत लाहौर पहुँच रहे हैं, अलबत्ता जहाँ पर वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म और अपनी पार्टी के सरबराह जनाब इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात कुछ देर पहले हुई है। उन्होंने समरी के हवाले से इमरान खान साहब को एतमाद में लिया है और ताज़ा खबर वहाँ से ये आई है कि स्मूदली मामलात आगे बढ़ेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब से जो मनसूब बयान नशर हुआ कुछ देर पहले, वो ये फरमा रहे थे सदर ममलिकत की खिदमत में कि समरी आइन और कानून के मुताबिक है तो समरी निकाल दें, हमारी किसी इदारे से कोई लड़ाई नहीं है। बहुत आसन स्टेटमेंट है उनकी। और गवर्नमेंट ने भी जो प्रेसिडेंट सेट किया है वो भी काबिल सताइश है कि सीनियर मोस्ट जो 2 अफसरान हैं उनको पहली बार पाकिस्तान की तारीख में आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी तयनात किया गया है। आसिम मुनीर साहब, नाम उनका आसिम, निगहबान उसका मतलब है हिफाजत करने वाला। जिस रेजिमेंट से उनका ताल्लुक है उसे 23 FF कहा जाता है और उसका जो तुरा इम्तियाज़ उसे जरार कहा जाता है, यानी ये जरारी हैं अपनी यूनिट के अतबार से और नाम के अतबार से निगहबान हैं। तो पाकिस्तान को ये निगहबानी मुबारक हो, पाक फ़ौज को जो मिली है। शामी साहब, ये है इनका मुख्तसर तारुफ। तयनाती हो गई, अब समरी है। ख़बर ये है कि वो भी शायद एतमाद में लेने की एक कोशिश थी जो कि कामयाब हुई है। तो आपको लगता है कि अब ये मामला स्मूथली आगे पहुंच जाएंगे या अभी भी कोई इफ्स एंड बट्स की गुंजाइश है? नहीं, तवक्को तो यही करनी चाहिए। और अभी जो इमरान खान साहब से मनसूब बयान आपने सुनाया है उससे तो यही अंदाज़ा होता है। और देखें, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी जो हैं वो अलबत्ता ज़मान पार्क तशरीफ़ लाए हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि उन्होंने सिर्फ एक कोरनशी बजा लानी थी जी, तो ये तासुर देना तक कि वो बड़े एक फेथफुल हैं अपने लीडर के, तो उनसे मुशावरत। वैसे माज़ी करीब में सदर मुमलिकत जो हैं वो मुख्तलिफ सियासी और दीगर मसाइल या मुज़ाकरात की बात भी हो तो थोड़ा उनका जो किरदार है बड़ा मुस्बत ही रहा है, मामला फ़हमी की जानिब रजू करते हमें दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ भी ये खबर थी, इत्तला थी कि सदर मुमलिकत मामला फ़हमी के लिए ही वहाँ गए। नहीं, अच्छी बात है, लेकिन कुछ अजीब सा लगा है। हाँ, यानी इसका कोई और तरीका भी हो सकता था। मसलन मतलब टेलीफोन पे बात कर लेते। टेलीफोन से मुझे एक बात याद है, नाज़रीन आपको खबर देता चलूँ। कुछ देर पहले जनाब सलमान गनी साहब की वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब से गुफ्तगू हुई, जो मैंने भी किसी हद तक समात की है। क्या फरमाते हैं जी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान सलमान साहब? देखें जामी साहब, मैंने तो दी थी उन्हें मुबारकबाद बड़े फ़ैसले पे, सीनियरिटी के बुनियाद पे फ़ैसले पे और मेरिट पे, लेकिन उनका एक फ़िक्रा बड़ा अहम था। उन्होंने कहा दबाव बहुत था लेकिन मैंने मेरिट को तरजीह दी है और इन तकर्रियों का इससे सिर्फ अदारा ही मजबूत नहीं होगा, पाकिस्तान के अंदर भी इस्तेहकाम आएगा। और मैं बार बार कहता रहा कि जी आज कल पाकिस्तान के सिपा सालार ने भी जो इक़्तिसादी सूरत-ए-हाल, तो प्राइम मिनिस्टर साहब हमेशा नेशनल डायलॉग की बात करते रहे, तो उन्होंने कहा इस पर भी पेशरफ्त होगी। बात है कि मैं इससे पहले भी ये बात करता रहा कि पाकिस्तान का रियल इशू जो है वो माशी इशू है। और मैं समझता हूँ कि आज की सूरत-ए-हाल के अंदर जब ये फैसला कंसेंसस से हुआ है, और जहाँ तक कि प्रेसिडेंट साहब की बात है, आपको याद है प्रेसिडेंट साहब ने गालिबन शामी साहब आपके इंटरव्यू में कहा था कि अगर वो मेरे से मुशावरत करते तो वो रियासती इदारों को चैलेंज करने से रोकता। लेकिन जामी साहब वो पॉलिटिकल स्ट्रगल के नतीजे में मसनद ऐवान सदर में पहुँचे। एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगा इसमें कि वो तो आइन और कानून के मुताबिक होना था, और उन्होंने लाहौर में भी कहा था कि मैं पाबंद हूँ प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस का, उस पर अमल दरामद का। लेकिन ये बात मैं ज़रूर कहूँगा कि प्रेसिडेंट साहब का लाहौर में आना, चूँकि कल इमरान खान साहब ने कहा था कि हम आइन और कानून के मुताबिक खेलेंगे। देखें, कुछ इश्यूज़ को पे खेलना ज़रूरी नहीं है। देखें, ये पाकिस्तान के आर्मी चीफ का तकर्री का अमल था, इस पे कोई ऐसी गुंजाइश नहीं। और प्रेसिडेंट साहब जो लाहौर के अंदर आए हैं, देखें वो इस वक्त PTI के रुकन नहीं है, वो पाकिस्तान के सदर हैं। और अगर वो इमरान खान साहब से मुशावरत करने आए तो फिर उन्हें फिर दीगर पार्टीज़ के पास भी जाना चाहिए। मैं समझता हूँ वो सिर्फ ये तासर देने आए हैं कि मैं अपनी पार्टी के सदर से भी उनकी तायद भी हासिल है। चले, अच्छी बात है कि वो अगर तायद देंगे, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब वो ये कहते हैं ना आइन और कानून के तहत
आइन और कानून के तहत वो सिर्फ एक आदमी से मुशावरत कर सकते हैं, वो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर था। और अब वो पाकिस्तान के सदर हैं, वो पीटीआई के नहीं। इसके पैरेलल एक और तनकीद भी होती है ना कि वज़ीर आज़म जब अपने बड़े भाई से मुशावरत करते हैं तो लोग उस पर भी एतराज़ करते हैं। इसका मेरे से जो आप किस हैसियत में उनसे जी, मैं इसका आपको जवाब देना चाहता हूँ कि ये बात किसी ने सुनी नहीं है। अलबत्ता वो पार्टी के लीडर हैं। जिस वक्त वो वहाँ जाके जो मुशावरत की खबरें हमने भी डिस्कस की हैं, उस वक्त कोई सनार्टी का असूल नहीं था। ये समरी आई है 2 रोज़ पहले, और ये समरी जो है पाकिस्तान की वजारत दफा ने फौज के अदारे ने भेजी है। तो वो जो मुशावरत थी वो तो एक पॉलिटिकल मुशावरत थी। आइन और कानून की जब आप बात करते हैं उस पर प्राइम मिनिस्टर भी पाबंद रहा है, और मैं समझता हूँ सदर साहब को भी उसी स्पिरिट के मुताबिक ये ठीक कहा शामी साहब कि टेलीफोन पर बात कर लेते, वो ये तासर देने की कोशिश कर रहे हैं। चलें, ये भी चलने दें। समरी का जिक्र किया तो ये नाज़रीन को याद दहानी कराता चलूँ, 2 खबरें थी जो प्रोग्राम नुक्ता नज़र में हमने दी थी। एक तो समरी के हवाले से कहा था कि 21, 22 और 23 को ये मामला तय पा जाएगा, और वैसा ही हुआ। कल हमने नशर भी किया। फिर शामी साहब ने हमारे प्रोग्राम में जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब का जिक्र खैर किया था, और मैंने इनसे पूछा था कि आप खबर दे रहे हैं तबसरा, तो शामी साहब का जुमला था खबर। आज शाम नुक्ता नज़र में शामी साहब को क्लिप भी मैं चलाऊंगा जहां हमने सबसे पहले बड़ा खुल के इस हवाले से बात की थी। अदील वड़ाई साहब हैं, ये बताएं मुझे, क्या सदर साहब समरी साथ लेके आए हैं या वही भूल आए? अच्छा, ये बड़ा अहम नुक्ता है जो आपने क्यों समरी खो जाने का डर था आपको? यानी मतलब कहीं ना कहीं तो हो सकती है ना, बगल में तो दबाई होगी ना। मेरा ख्याल वो सिर्फ ये साबित करना चाहते हैं कि इमरान खान साहब की तायद भी हासिल है। तो मैं समझता हूँ कि ये कंसेंसस समझना चाहिए। तासुर एक अच्छा नहीं जाता ना सदर मुमलकत। देखिए जैसे खुद इमरान, अगर शहबाज शरीफ साहब गए थे ना जब नवाज शरीफ साहब से मिलने, उनकी पार्टी के पास लोगों ने ये तासुर दिया था कि वो मुशावरत करने गए हैं, वो भी कोई अच्छा तासुर नहीं था। ठीक है, मैं तो ये आपसे अर्ज करना चाह रहा था कि अगर ये तासुर दुरुस्त नहीं है, तासुर वो भी दुरुस्त नहीं। तो जो आईनी ओहदेदार है ना, उनको अपना वकार बरकरार रखना चाहिए। चोरी छुपे कोई बात कर ले, कोई इधर आंख बचा के, मगर ये दिन दिहाड़े खुल्लम खुल्ला अच्छा इस तरह न करें। ठीक है। अदील वड़ाई साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं, ब्यूरो चीफ आप हमारे दुनिया न्यूज़ इस्लामाबाद से, मामला पर गहरी नज़र रखते हैं आप। समरी जब भेजी जाती है नाज़रीन जनाब वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से, तो जो माजी की 1-2 समरियाँ मैंने भी खुद देख रखी हैं, उनमें सबसे पहले जो 3 स्टार लेफ्टिनेंट जनरल जिनका इंतखाब करती है हुकूमत, उन्हें 4 स्टार पर प्रमोट किया जाता है। और 4 स्टार पे प्रमोट करने का मकसद ये होता है कि आप वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी लग सकते हैं, और उन्हें 4 स्टार पे प्रमोट करने से जो उनकी मुद्दत मेयाद है, मुलाजमत है, उसमें भी 3 साल का इजाफा हो जाता है। यहाँ ये भी खबर है कि कानूनी मामलात को देखते हुए सरकार ने उन्हें रिटेन भी किया है जनरल आसिम मुनीर साहब को, ताकि किसी किस्म की कोई कानूनी मुशुगाफी का मार्जिन बाकी ना रहे। क्यों अदील, क्या कहते हैं आप इस मामले पर? यामी साहब, आपसे कुछ देर पहले हुकूमत की लीगल टीम, जो हुकूमत के लीगल मामलात को देखने वाली एक आला शख्सियत हैं, उनसे मेरी गुफ्तगू हुई टेलीफोन पे। तो उन्होंने ये कहा कि जो कमीशन्ड ऑफिसर होता है उसकी रिटायरमेंट ऑटोमेटिकली नहीं हो जाती, उसकी एक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होती है। जब उसकी रिटायरमेंट का वक्त करीब आता है, बिल्कुल, तो वो जो कमीशन्ड ऑफिसर होता है उनकी बाकायदा वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसको ऑथराइज करती है। सही। अच्छा, लेफ्टिनेंट जनरल की जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है वो फेडरल गवर्नमेंट है, और आज फेडरल गवर्नमेंट ने कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के तौर पर इस इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए, जो इख्तियार ये है, उस कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के पास इख्तियार ये है कि वो कम अज कम, बल्कि ज्यादा से ज्यादा उन्होंने कहा कि वो 1 साल के लिए रिटेन कर सकती हैं। अच्छा, ये 1 साल के लिए रिटेन करने की जो प्रोविजन है, ये लेफ्टिनेंट जनरल से नीचे के अफसरों के लिए भी है, लेकिन लेफ्टिनेंट जनरल की कॉम्पिटेंट अथॉरिटी फेडरल गवर्नमेंट है। अच्छा अदील, ये बड़ा अहम नुक्ता है इस्तेमाल इसका हमने अदील बड़ा अहम नुक्ता है, बिल्कुल आप उससे बड़ी सहूलियत समझा रहे हैं नाज़रीन को, लेकिन पहले सुनिए फवाद चौधरी साहब क्या फरमा रहे हैं। तमाम पहलुओं से इस तकर्री का अहाता किया है। सदर ममलिकत अब वापस इस्लामाबाद रवाना हो गए हैं और इंशाअल्लाह 6:30 और 7 बजे के दरमियान ऐवान सदर इस ज़मन में एक ऑफिशियल हैंड आउट जारी करेगा और इस ज़मन में जो उनकी इमरान खान से मुलाकात हुई है उसके पेश नज़र वो उसमें अपना जो मौक़िफ़ है, अपनी जो गुफ्तगू है, वो इंशाअल्लाह ताला दे देगा और इंशाअल्लाह ये तमाम जो मामलात हैं वो आइन और कानून के मुताबिक होंगे। शुक्रिया।
یہ فواد چوہدری صاحب فرما رہے ہیں کہ صدر مملکت کی جو عمران خان صاحب سے یہاں زمان پاک لاہور میں ملاقات ہوئی ہے، اس میں جو معاملات طے پائے اس کی روشنی میں جو جملہ ادا کیا کہ 6:30 بجے آج شام سے لے کے 7 بجے کے بیچ ایوان صدر ایک آفیشل ہینڈ آؤٹ جاری کرے گا، جس میں شامی صاحب میں کیا سمجھاؤں میں اس سے؟ یعنی آفیشل ہینڈ آؤٹ جاری کرے گا جس میں بتایا جائے گا کہ کیا اقدام کیا گیا ہے۔ اچھا یعنی یہ انہوں نے نہیں کہا کہ سمری پر دستخط کر دیے جائیں گے، یہ بھی نہیں کہا کہ دستخط نہیں ہوں گے، یہ کہا کہ ایک آفیشل ہینڈ آؤٹ جاری ہوگا۔ یعنی ابھی انہوں نے ایک سسپینس برقرار رکھا ہے، پہیلی ابھی بھی ہے، پہیلی ہے اور اس کو بوجھنا ہے سہیلی نے۔ اب دیکھیں کہ 6:30 بجے اور 7 بجے کے درمیان کیا ہوتا ہے، اور صدر مملکت کیا ارشاد فرماتے ہیں آئین اور قانون کے مطابق۔ ٹھیک، میرا خیال ہے کہ بڑی معذرت کے ساتھ دودھ میں مینگنے والی بات تو نہیں ہوگی کہ بعد ایک فیصلہ بھی ہمیں تسلیم ہے اور وہ ساتھ کچھ وجوہات کا ذکر بھی کر دیں گے۔ مجھے تو ایسے جو ان سے منسوب سٹیٹمنٹ کچھ دیر پہلے ہم نے نشر بھی کی دنیا ٹی وی پر، جناب عمران خان صاحب سے منسوب سٹیٹمنٹ یہ تھی کہ آئین اور قانون کے مطابق اگر سمری ہے تو اسے نکال دیں، ہماری کسی ادارے سے کوئی جنگ نہیں ہے۔ تو سمری تو آئین اور قانون کے مطابق ہی ہے، کیونکہ جو سینیورٹی لسٹ بھیجی آرمی نے جی ایچ کیو کے توسط سے، وہ آرمی نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ سینئر موسٹ ہیں، انہوں نے وہ لسٹ بھیجی۔ خان صاحب کا مطالبہ مان لیا نا، میرٹ کی بات مطالبہ یہ تھا کہ میرٹ پہ لگائیں۔ جامی صاحب اس میں دیکھیے جو الفاظ انہوں نے استعمال کیے ہیں، چوہدری صاحب نے انہوں نے کہا ہینڈ آؤٹ جاری کیا جائے گا۔ ہینڈ آؤٹ، اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نقطہ اٹھایا جائے گا، اس سے مطلب یہ مراد تو یہی ہے۔ بصورت دیگر تو شامی صاحب دیکھیں نا، تو ضرورت نہیں تھی، بصورت دیگر تو سمری پر دستخط ہو جاتے اور وہ خبر نشر ہو جاتی۔ اللہ خیر صلی اللہ۔ اگر یہ آفیشیل ہینڈ آؤٹ فواد چوہدری صاحب ہینڈ آؤٹ جاری کرنا کروا رہے چاہتے ہیں ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے جو آپ فرما رہے ہیں۔ کوئی نقطہ ان کے پاس ہے۔ پھر جامی صاحب جو میں نے بات کہی تھی کہ جی وہ انہوں نے کہا تھا کہ آئین اور قانون کے مطابق کھیلیں گے، بھئی یہ کھیلنے والا عمل نہیں تھا، یہ پاکستان کے سپہ سالار کی نامزدگی کا عمل تھا، خالصتاً آئینی طریقہ کار کے مطابق ہوا ہے، میرٹ پہ ہوا ہے۔ میرا خیال وہ کھیلنے والی بات چھوڑ دیں۔ اس سے پہلے انہوں نے سائفر پہ بھی کہا تھا کہ جی امریکہ کا نام نہ لیں لیکن اس پہ ہم کھیلیں گے۔ یہ جو کھیلنا ہے یہ پاکستان کے ایکس پرائم منسٹر ہیں، وہ پاکستان کی ایک ذمہ دار شخصیت ہیں، وہ پاکستان کے ایک پاپولر لیڈر ہیں، میرا خیال انہیں ان ایشوز پہ نہیں کھیلنا چاہیے۔ اچھا عادل وڑائچ، واپس میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ یہ جو فواد چوہدری صاحب کہہ رہے ہیں 6:30 سے 7 بجے شام ایوان صدر سے ایک آفیشیل ہینڈ آؤٹ جاری کیا جائے گا، جس کی تعویل ہم کچھ یوں کریں، شامی صاحب بھی یہ فرما رہے تھے کہ کوئی نقطہ وہ اٹھائیں گے، بصورت دیگر تو سمری گئی، دستخط ہونے تھے، خبر جاری ہو جانی تھی، اس میں کوئی ہینڈ آؤٹ کبھی جاری نہیں ہوا ماضی میں، تو دیٹ مینس کہ سم تھنگ از دیئر۔ لیکن اس کو روکنے کے لیے یہ جو قانونی موشگافیاں، جو میں نے بھی یہ سیکوینس بیان کیا تھا آپ کو کہ پروموشن کیسے ہوتی ہے 4 سٹار اور پھر ریٹین کی آپ بات کر رہے تھے، وفاقی گورنمنٹ نے کیا اس کا نسخہ ڈھونڈ رکھا ہے اگر کوئی ایسا نقطہ نکلتا ہے تو؟ جامی صاحب آج جب کابینہ کا اجلاس تھا نا تو اس میں یہ چیز زیر بحث آئی تھی، یہ خدشہ یہ حکومت کے ذہن میں تھا اور اس کا انہوں نے حل نکال کے رکھا ہوا ہے۔ میری کابینہ کے جو اہم ذرائع ہیں ان سے اس حوالے سے بات ہوئی، انہوں نے کہا جی اس کا حل ہم نے نکال کے رکھا ہوا ہے، اس کے لیے اس نقطے کا دوبارہ نقطہ کیا ہے اور حل کیا ہے؟ بالکل اس نقطے کا نہیں شامی صاحب ہے کہ اگر یہ سموتھ ٹرانزیشن بات پوری کیجئے کہ اگر یہ سموتھ ٹرانزیشن ہونے میں کوئی رکاوٹ ڈالتے ہیں، اگر یہ مثال کے طور پہ 29 تاریخ کو جو چینج آف کمانڈ ہونی ہے، اگر یہ اس وقت تک نوٹیفکیشن جاری نہیں کرتے تو اس صورت میں بھی انہوں نے حل یہ نکال رکھا ہے کہ ایک اور چارج جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے۔ ایک اور چارج دینے کی صورت میں ایسا کوئی مسئلہ، ایسی کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی کہ کمان کے معاملات کو ڈسٹرب ہوں۔ اچھا عادل، یہ آپ بالکل درست فرما رہے ہیں۔ رات گئے میری بھی کچھ حکمران سے بات ہوئی تھی جو قانونی معاملات کو دیکھتے ہیں، وہ بھی یہی بات کریں جو آپ فرما رہے ہیں۔ آرمی میں ایک عہدہ ایسا ہے جو جسے ہم وائس چیف آف سٹاف کہتے ہیں، وہ اس کے لیے وفاقی حکومت کو ضرورت نہیں ہوتی غالباً صدر مملکت کی توثیق کی یا منظوری کی، تو پہلے تو ریٹین کیا ہے، اس کے بعد انہیں 4 سٹار پر پروموٹ کیا گیا ہے، اور اس کے بعد آپ جو نقطہ بیان کر رہے ہیں وہ کیا گیا ہے، تو لہٰذا بظاہر وفاقی گورنمنٹ کی جو اس میں پوزیشن ہے اس پہ تو کوئی اعتراض دکھائی نہیں دیتا عادل۔
دیکھیں सबसे पहले जामी साहब सबसे पहली चीज तो थी कि 27 तारीख से आगे कंटिन्यू कर सकें, उसकी कानून इजाजत देता है। जिस तरह के मैं पहले बता रहा था, फवाद चौधरी साहब की टॉक आ गई कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ने इसको ऑथराइज करना था, या कॉम्पिटेंट अथॉरिटी इवन ब्रिगेडियर की सतह पर, मेजर जनरल की सतह पर, उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल की सतह पर यह कानून इजाजत देता है कि 1 साल तक रिटेन किया जा सकता है। लेकिन ब्रिगेडियर और मेजर जनरल की सतह पर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो है वो फेडरल गवर्नमेंट नहीं है, लेफ्टिनेंट जनरल की सतह पर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी फेडरल गवर्नमेंट है। आज जब वफाकी काबीना बैठी, यानी इसके लिए इनको, ये खुद प्राइम मिनिस्टर ये नहीं कर सकते थे, उसके लिए फेडरल गवर्नमेंट का लफ्ज है। फेडरल गवर्नमेंट में फिर जब काबीना का जब फैसला, जो उसकी तौसीक बहुत जरूरी थी, और फेडरल गवर्नमेंट ने ये डिसीजन लिया कि इनको रिटेन किया जाए, और इसके लिए एग्जिस्टिंग रूल्स और जो एग्जिस्टिंग जो एक्ट है उसके तहत ही, उसमें यानी कोई एक्ट में इनको तरमीम करने की जरूरत नहीं पड़ी, तो उसके तहत ही इन्होंने उनको रिटेन कर लिया। अब ये मामला तो चला गया 27 से आगे। अब मसला यहां पर यह था कि जाहिर है इतनी अहम पोजीशन पर ये इस फोर्स को कमान के बगैर तो नहीं छोड़ा जा सकता, खुदा ना खास्ता अगर ऐसा हो तो क्राइसिस पैदा हो सकता है, तो उसका भी अरेंजमेंट कर लिया। लेकिन उसके लिए काबीना का एक इजलास दोबारा बुलाना पड़ेगा अगर खुदा ना खास्ता ऐसी कोई सूरत हाल बनती है, कोई ऐसी क्राइसिस सिचुएशन बनती है, उसके लिए अरेंजमेंट्स मुकम्मल हैं। ये जब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को तौसीह मिली थी दूसरी, और उस हंगाम जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था उसकी तशरीह मलिक अहमद खान साहब और हुकूमती दीगर हल्के यही करते हैं कि कमान को आप एक लम्हे के लिए भी खाली नहीं छोड़ सकते। इसी बुनियाद पर वो बैंक कर रहे हैं कि डिसीजन करना पड़ेगा सदर मुमलिकत को। बहरहाल आप मेरे साथ हैं अदील, लियाकत अंसारी साहब हैं ज़मान पार्क में बराह रास्त हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर नुमाइंदे हैं दुनिया न्यूज़ के। अंसारी साहब, क्या खबर मिली आपको? खान साहब और सदर मुमलिकत के बीच क्या तय पाया है? अपेरेंटली जो स्टेटमेंट्स आई हैं वो तो यही है कि समरी कानून के मुताबिक है तो निकाल दें। फवाद चौधरी सब कहते हैं नहीं, 6.5-7 के बीच में एक ऑफिशियल हैंड आउट जारी करेगा ईवान सदर। तो क्या अभी पिक्चर बाकी है? देखिए आज सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने जो अपनी पार्टी क़यादत से मुशावरत करनी थी वो अमल मुकम्मल हो गया है, और आरिफ अलवी जो है इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और फवाद चौधरी से मुलाकात के बाद वापस इस्लामाबाद के लिए रवाना हो गए हैं। जहां तक आज फवाद चौधरी ने मुख्तसर सा एलामिया जारी किया है जिसमें मुताबिक कहा गया है कि इमरान खान और आरिफ अलवी के दरमियान इस आइनी तकर्री के मामले पर मुशावरत हुई है, और 6:30 से 7 बजे के दरमियान ईवान सदर जो है इस पर अपना एलामिया जारी करेगा। तो अभी इस बात में कि आइन और कानून के मुताबिक अगर समरी है तो दस्तखत कर दें, अगर नहीं है तो ना करें, ये बात तो एक ऐसा अबहाम है जिसमें अभी भी 6:30-7 बजे हम एलामिया का इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि बुनियादी तौर पर PTI ने जो है वो मुशावरत से बाद अपने कंसेंट जो है वो सदर आरिफ अलवी को बता दी है। अब ईवान सदर ने इस हवाले से जाकर एलामिया जारी करना है। अगर कहा जाए कि आइन और कानून के मुताबिक तो ये फिक्रा जो इमरान खान का है ये दोनों अतराफ में चल सकता है जामी साहब, कि अगर वो उस पर हाँ कर देंगे तो ये कहा जाएगा कि जी इमरान खान ने कहा था कि आइन और कानून के मुताबिक समरी है तो इसको जो है इस पर दस्तखत कर दें। इस हवाले से अभी जो है कुछ कहना कबल वक्त है, क्योंकि PTI की क़यादत जो है यहाँ से सिर्फ 4 लोग इस मीटिंग में शरीक हुए हैं, और उन्होंने अपने कार्ड जो भी खेलने थे उससे आरिफ अलवी को आगाह कर दिया है। बहरहाल PTI की क़यादत के जो कुछ ट्वीट सामने आए थे उस बात से इंदिया मिलता है कि PTI की क़यादत इस मसले को उलझाना नहीं चाहती, लेकिन जब तक ईवान सदर से इस हवाले से हतमी तौर पर एलामिया जारी करके उस फैसले से आगाह नहीं किया जाता जो सदर मुमलिकत का फैसला है, और एलामिया में जो नकात आते हैं उस वक्त तक जो है वो PTI के किसी भी क्लेम या किसी भी ट्वीट के हवाले से हम हतमी कोई दावा तो नहीं कर सकते। ठीक, अंसारी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। यानी पाकिस्तान में हस्बे मामूल कोई भी जो मामला है वो स्मूथली होता हमें दिखाई नहीं। करीब में अब भी 6:30 से 7 बजे का वक्त एक रखा गया है, एक टीजर फेंक दिया PTI इसमें जैम साहब ये भी सोचना चाहिए कि अगर प्रेसिडेंट साहब लाहौर आए हैं, ये बात तो कुछ देर पहले खुद PTI की जी आइन और कानून के मुताबिक कोई और बात भी है इसमें। देखें प्रेसिडेंट साहब का लाहौर आना, इसका मतलब देखें प्रेसिडेंट साहब एक पस पर्दा मुफाहमती अमल भी चल रहा था। हो सकता है कि प्रेसिडेंट साहब
یہ بات جیسے شامی صاحب نے کہا کہ ٹیلی فون پہ بھی کر سکتے تھے. 45 منٹ ملاقات ہوئی ہے, اسلام آباد کے اندر اور ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. ہو سکتا ہے کہ انتخابات کے بارے میں کوئی بات کرنی ہو, اور 6:30 سے 7 بجے کے درمیان پریزیڈنٹ کو آپ صرف پریزیڈنٹ کے طور پہ نہ لیں, وہ پاکستانی فوج کے سپریم کمانڈر بھی ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ وہ یہاں پر ایسی کوئی. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ٹرانسمیشن کو یہیں سے شروع کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ٹرانسمیشن میں خوش آمد کہتے ہیں. بظاہر تو یہی اطلاع تھی, یہی تاثرات تھے کہ آل از ویل, اسموتھ سیلنگ ہوگی, کیونکہ گورنمنٹ نے آج جنرل عاصم منیر اور جنرل ساحر شمشاد مرزا کے حوالے سے اہم فیصلہ کر لیا. اسمبلی صدر مملکت تک جا پہنچی, لیکن صدر مملکت لاہور تشریف لائے, زمام پاک گئے, وہاں پر عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی. ملاقات کے بعد واپس وہ اسلام آباد روانہ ہو چکے ہیں, اور فواد چوہدری صاحب کے بقول 6:30 سے 7 شام اس کے بیچ ایوان صدر سے ایک آفیشیل اعلامیہ جاری ہوگا سمری کے اوپر. اس سے پہلے ایسی کسی سمری پر آفیشیل اعلامیہ جاری نہیں ہوا, بلکہ سلمان صاحب ہوتا یوں ہے کہ سمری گئی, دستخط کر دی اور خبر بن گئی. دیکھیں جامی صاحب, میرا خیال ہمیں پریزیڈنٹ صاحب کو ہی کوٹ کرنا چاہیے. اسی لاہور کے گورنر ہاؤس میں انہوں نے اسی سوال کے جواب میں یہ بات کہی تھی کہ میں ڈائریکشن کا پابند ہوں پرائم منسٹر کی, اور پرائم منسٹر صاحب کی ایڈوائس آئے گی, اس پہ پیش رفت ہوگی. اور مشاورت کے بارے میں بھی انہوں نے بڑا واضح انداز میں کہا تھا کہ آئین میں اس کی گنجائش نہیں, البتہ اگر کر بھی لی جائے تو مذائقہ نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آئین اور قانون کے مطابق پریزیڈنٹ صاحب کو چلنا چاہیے, اور چونکہ وہ آئے ہیں یہاں پر عمران خان صاحب سے مشاورت کے لیے, اس سے یہ ساری چمگوئیاں شروع ہوئی ہیں. اور ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ آئین اور قانون کے مطابق سمری ہے تو آگے چلنے دی جائے. میرا خیال پاکستان کے اندر ایک کنسنسس بنا ہے اس تقرری کے حوالے سے, اور اس کے یہ جو ٹھہراؤ بھی آ سکتا ہے, تاکہ اسی انداز سے پاکستان کے پولیٹیشنز بھی بیٹھ کے فیصلہ کریں. میرا خیال انتشار کی گنجائش نہیں ہے. اس بریک کے دوران میری ایک تحریک انصاف کے بڑے اہم رہنما سے گفتگو ہوئی ہے ٹیکسٹ میسج کے تھرو, اور میں نے ان سے یہ پوچھا ہے کہ جی ابھی سرپرائز باقی ہے, یہ آل از ویل. ان کا ایک مختصر سا جواب آیا ہوا, میں بتا دوں. وہ کہتے ہیں ویٹ اینڈ سی. پتہ نہیں اس سے کیا مراد ہے شامی صاحب. دیکھیں پریزیڈنٹ صاحب کو میں پھر کوٹ کروں گا کہ انہوں نے جو کیفیت خان صاحب نے پاکستان میں طاری کی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ اگر میرے سے مشاورت ہوتی تو میں انہیں ریاستی اداروں کو ٹارگٹ کرنے سے روکتا. تو میرا خیال ہے پریزیڈنٹ صاحب کا منصب کی بات ہے, فوج کے وہ سپریم کمانڈر ہیں, میں تو ابھی بھی ان کے معاملے میں بڑا خوش گمان ہوں. حسن زن رکھنا بھی چاہیے. اچھا عادل وڑائے صاحب, اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں, پریزیڈنٹ صاحب جو ہے نا وہ ڈینٹسٹ ہیں, دندان ساز, جی شعبے کے اعتبار سے دندان ساز. جی جی جی. اور خان صاحب جو ہیں وہ دندان شکن. ہاں صحیح, بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. اور اچھا عادل وڑائے صاحب, اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں, بڑی اہم ہماری ٹیکنیکل ایک ڈیبیٹ آپ سے جاری تھی. یہ آفیشیل اعلامیہ اگر آتا ہے, کیا اس میں کوئی مزید وضاحت مانگ سکتے ہیں صدر مملکت, یا کوئی تکنیکی آئینی نقطہ اٹھا سکتے ہیں؟ آپ کی اس میں رائے کیا بنتی ہے ابھی تک؟ دیکھیں, تکنیکی آئینی نقطہ اٹھانے کے حوالے سے تو آئین کا آرٹیکل 48 انہیں اجازت دیتا ہے کہ وہ ریکنسیڈر کرنے کا کہہ سکتے ہیں, لیکن وہ رد نہیں کر سکتے. نہ ان کو آئین نہ کوئی قانون اجازت دیتا ہے کہ پرائم منسٹر کی بھیجی ہوئی سمری کو وہ رد کر سکیں. اچھا, یہ بھی انہوں نے 15 دن کے اندر کرنا ہے. آئین کا آرٹیکل 48 یہ کہتا ہے کہ وہ جب کوئی سمری آتی ہے پریزیڈنٹ کے پاس تو وہ اس کو 15 دن کے اندر ریکنسیڈر کرنے کا کہہ سکتے ہیں. اچھا, پھر یہ پرائم منسٹر کا یہ حق ہے, ان کا اختیار ہے, ان کی ثوابدید ہے کہ وہ اس کو ریکنسیڈر کرتے ہیں یا دوبارہ بھجوا دیتے ہیں. یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ والی پریکٹس میں بھی یہی ہے کہ پارلیمنٹ اس کو کس طرح سے ریکنسیڈر کرتی ہے. اچھا, یہاں پر چونکہ ایڈوائس کا معاملہ ہے, ایڈوائس میں پرائم منسٹر پھر دوبارہ اگر وہ واپس بھجواتے ہیں تو پھر 10 دن کا وقت ہے ان کے پاس, صدر صاحب کے پاس, انہوں نے اس پر ایکٹ کرنا ہی کرنا ہے. تو یعنی اصل معاملہ جو صدر کے ہاتھ میں گیم ہے وہ صرف 25 دن ڈیلے کر دینے کی گیم ہے. لیکن ظاہر ہے اس وقت اتنا کریٹیکل ٹائم ہے کہ اس میں یہ 25 دن افورڈ نہیں کیے جا سکتے. تو پھر میں وہی بات کر رہا تھا, پھر اس حساب سے عدیل تیاری کر رکھی ہے. ہاں, پھر اس حساب سے عدیل یعنی ریٹین کیا گیا, 4 سٹار پہ پروموٹ کیا گیا, اور وہ جو تیسری قانونی آپشن جو آپ نے بھی ڈسکس کی, میں بھی کہہ رہا ہوں کہ پھر اس عہدے کو بحال کیا جا سکتا ہے. دیکھیں, ریٹین کر لیا گیا, آپ اس کو کہیں چیلنج نہیں کر سکتے, یہ آپ کا اختیار ہے. یہ اختیار پرائم منسٹر کو قانون یہ چونکہ عدیل یہ ایک بڑی اہم ڈیبیٹ ہے, اگر تو بدقسمتی سے معاملات اس جانب ہی جانے ہیں تو یہ بڑی اہم ڈیبیٹ ہو جائے گی پھر کہ آفیشیل ہینڈ آؤٹ میں کیا نقطہ اٹھاتے ہیں صدر مملکت.
اس پہ مزید آپ سے میں عادل بات کرتا ہوں، جناب سلمان غنی صاحب سے بھی، جناب شامی صاحب سے بھی اور دیگر ماہرین سے بھی، لیکن یہاں ٹرانسمیشن میں ایک بریک آیا چاہتی ہے. ہیڈ لائنز کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. ٹرانسمیشن میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کے دوران سلمان غنی صاحب کی وزیر قانون جناب ایاز صادق صاحب سے گفتگو ہوئی. ہماری پاکستان تحریک انصاف کے کچھ سینئر رہنماؤں سے گفتگو ہوئی. بدستور وہ یہی ہمیں ہدایت کرتے یا سجیشن دیتے نظر آئے کہ 6:30 سے 7 بجے تک کا انتظار کریں، تب تک چاند طلوع ہو چکا ہوگا. پتہ نہیں اس کا مطلب کیا ہے سلمان صاحب؟ آپ نے مجھے پوری بات نہیں کرنی تھی. جی میں نے ایاز صادق صاحب ہمیشہ کلیئر بات کرتے ہیں. دیکھیں اس نوٹیفیکیشن کے میری خواہش یہ تھی کہ جو گفتگو پس انہیں لے منظر پھر میں لائن ہماری ہو رہی ہے اسے آن ریکارڈ لے آتے ہیں، آن ریکارڈ ان سے گفتگو کر لیتے ہیں. وزیر قانون ہیں، آئینی قانونی معاملات کو سمجھتے بھی ہیں اور بہتر سمجھتے ہیں. ان کی رائے ایک بات انہوں نے بڑے واضح انداز میں کی کہ جو کام ہم نے کر دیا یہ میرٹ پہ کیا ہے اور اب کوئی کنفیوژن طاری کرنے کی ضرورت نہیں. البتہ اگر وہ کچھ کر رہے ہیں تو اس کا ہم پہ کوئی اثر نہیں ہوگا، ہمارے فیصلے پہ کوئی اثر نہیں ہوگا. اس پہ بات کر لیں. 45 منٹ طویل ملاقات ہوئی ہے عارف الوی صاحب کی. دیکھیں جاوید صاحب میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ وہاں صرف یہ جو فوجی قیادت کی نامزدگی کا عمل ہی ڈسکس، کچھ اور چیزوں میں صدر صاحب کچھ لوگوں کے ساتھ رابطے میں تھے. ہو سکتا ہے کہ سیاسی محاذ پہ بھی کوئی پیش رفت ہو. میرے خیال میں امپورٹنٹ جو ہے نا اگلے 2 دن ہیں، چونکہ انہوں نے پنڈی مارچ رکھا ہوا ہے اور پنڈی کا مسئلہ تو حل ہو گیا، کیا پنڈی مارچ ہوگا یہ امپورٹنٹ ہے. ہم نے تو کل نقطہ نظر میں بھی عرض کی تھی کہ جو عسکری قیادت ہے اس کا جو کانشیس ہے ٹوٹیلٹی میں، وہ کچھ یوں اگر پڑھا جائے کہ وہ چاہتے ہیں کہ خان صاحب بھی سڑک سے اتریں اور پی ڈی ایم بھی حکومت سے اترے اور کوئی بیچ میرا کی خیال رائے اس میں اختیار کی شامی جائے. صاحب کا چونکہ صدر صاحب سے ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، یہ زیادہ بہتر انداز میں بتا سکتے ہیں کہ وہ کیا چاہتے تھے. نہیں، اب یہاں تو ہر روز حالات بدلتے ہیں، خیالات بدلتے ہیں اور مزاج بدلتے ہیں تو کچھ کہنا مشکل ہے، لیکن کوشش تو یہی ہو رہی تھی. ایاز صادق صاحب تشریف لے ہیں، وزیر قانون ہے، سابق اسپیکر رہ چکے ہیں قومی اسمبلی کے، سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون کے. جناب ایاز صادق صاحب خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو خصوصی ٹرانسمیشن میں. سلمان غنی صاحب اور شامی صاحب بھی آپ سے مخاطب ہوں گے. مزاج کیسے ہیں، خیریت سے ہیں؟ یہ بتائیں کہ یہ اب 6:30 بجے سے 7 بجے تک کہا جا رہا ہے کہ ایک اعلامیہ جاری ہوگا سمری کے اوپر. الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، سب دوستوں کو سلام. یہ جو میں تو ایک چیز جو میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ جب ہم حلف اٹھاتے ہیں، ہم چاہے ایم این اے کا یا وزیر کا یا صدر کا یا پرائم منسٹر کا، تو اس میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ میں جو اسٹیٹ سیکرٹس ہوں گے، جو اسٹیٹ کی بزنس ہوگا، وہ نہ تو بلا واسطہ یا بال واسطہ کسی سے شیئر کروں گا، اپنے رشتہ دار سے، فیملی سے، کسی دوست سے ایسی چیز نہیں شیئر کروں گا. تو یہ ایک کانفیڈینشیل شیٹ ہے، ایک ڈاکیومنٹ ہے جو کہ اگر وہ شیئر کرنے گئے تو یہ بڑی بدقسمتی ہے، یہ وائلیشن آف اوتھ ہے یہ پریزیڈنٹ صاحب کی طرف سے، جو کہ بڑی بدقسمتی ہے. ایاز صاحب آپ کے خیال میں عمران خان صاحب غیر متعلقہ ہیں اس سارے معاملے میں؟ دیکھیں اس وقت عمران خان صاحب کی کوئی وہ حیثیت اس کے پاس یہ فائل جانی چاہیے. یہ اگر ریلیونٹ ہوتے تو پھر اوتھ جو ہے وہ سب کا رہتا. اگر یہ اوتھ کی وائلیشن ہے تو پھر تو وہ بالکل غیر متعلق ہیں. اس لیے کہ وہ یہ بھی سوچے نا کہ یہ ڈیلے کر سکتے ہیں مگر ڈینائی نہیں کر سکتے. آن دا ایڈوائز آف دا پرائم منسٹر انہوں نے کرنا ہے یہ کام. تو اگر لیٹ کریں گے تو پھر سپاہی سالار جو ہیں جو ریٹائر ہو جائیں گے، جنرل باجوہ صاحب 29 تاریخ کو، تو اس کے بعد ویکنسی آئے گی اور ویکنسی رہ نہیں سکتی. تو ویکنسی اگر ویکنسی رہ نہیں سکتی سردار صاحب تو اس کا حل پھر کیا ہوگا؟ حل ہے اس کا جو کہ آج 6:30 بجے سننے کے بعد آپ کو حل بتا دیں گے کیا حل ہے، بٹ حل ہے. کیا وہ حل وائس چیف کا عہدہ بحال کرنا تو نہیں ہے؟ وہ بھی ہو سکتا ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ مگر بدقسمتی ہے کہ ایک ایسے ایشو کو کنٹروورشل بنا دیا گیا، اس کے اوپر اتنی باتیں ہوئی، اتنی سٹیٹمنٹ دی گئیں، انہوں نے افواج پاکستان کو کس نام سے نہیں پکارا اور اب یہ فیصلہ کرنے چلے ہیں. بڑے افسوس کی بات ہے، اس چیز کو کنٹروورشل نہیں بنانا چاہیے تھا. اور ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ اتفاق ایسا ہے کہ سینئر اور سیکنڈ سینئر موسٹ جو ہیں وہی دونوں کی تعیناتی ہو رہی ہے. اور یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے ملک کی تاریخ میں؟ میرا خیال ہے پہلے بھی ہوا ہے شاید ایک آدھ دفعہ، مجھے ایگزیکٹ نہیں، بٹ میرا خیال ہے ہوا ہے. تو ایاز صاحب یہ بتائیں کہ فوج نے تو ایک بڑا فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے سیاست میں مداخلت نہیں کرنی،
کیا پاکستان کے پولیٹیشنز بھی اپنے اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کر سکتے ہیں اور اپنی سیاست کو پاکستان کے مفادات کے ساتھ ملکی معیشت کے استحکام کے ساتھ مشروط کر سکتے ہیں؟ سلمان صاحب، پاکستان ہے تو ہم ہیں، اور ہم سب کو اپنی ڈومین میں رہ کے کام کرنا ہے، اور انٹرسٹ پاکستان کا ہے ہمارے سامنے. تو ہم پاکستان کے لیے نہیں کام کریں گے تو کس کے لیے نہیں کریں گے؟ اور اگر پاکستان کے لیے ہم کام کریں گے تو ہم اپنے لیے، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے بھی کام کریں گے. تو یہ تو سب کے اوپر ہے. غلطی سب کرتے ہیں، انسان سے غلطی ہوتی ہے، پولیٹیشین سے بھی غلطیاں ہوئیں، افواج پاکستان سے کی بھی کچھ سپہ سالار ہیں ان سے ہوئی، جوڈیشری سے بھی ہوئی. تو ہم اگر ٹھیک ہونا چاہتے ہیں، ہم کام صحیح کرنا چاہتے ہیں، تو پھر اس میں رکاوٹ کسی کو بننا نہیں چاہیے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کا نام لے کے جو سب سے بہتر فیصلہ ہے وہی کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ یہ سب سے بہتر فیصلہ ہے جو کہ ہوا ہے. یہ فرمائیے گا کہ یہ جو آرمی چیف کی تعیناتی سے لے کر کے بڑی ہائپ تھی حالیہ چند ہفتوں کے بیچ، اگر یہ خوش اسلوبی سے معاملہ طے پا جاتا ہے تو استحکام کی جانب پاکستان بڑھے گا. استحکام کے لیے ضروری یہ ہے کہ گرینڈ ڈائیلاگ کی جو آپ بات کرتے ہیں کہ ایک بار پھر سے خان صاحب کو پیشکش کرے گی آپ کی سرکار کہ آپ آئیے بیٹھیے؟ دیکھیں جی، میں دو چیزوں میں بلیو کرتا ہوں. ایک، پاکستان کی اکانومی کبھی پراسپر نہیں کر سکتی اگر ہم اپوائنٹمنٹ آف آرمی چیف کو کنٹروورشل بنا دیں گے. پاکستان کی اکانومی کبھی نہیں ہو سکتی اگر ہر جلسے جلوس ہوں گے. اور پاکستان پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو انویسٹمنٹ ہوگی، ادروائز انویسٹمنٹ بھی نہیں ہوگی. ہر چیز جو ہے نا ان چیزوں سے ریلیٹڈ ہے. اور ڈائیلاگ تو سیاست کا مطلب ہی ڈائیلاگ ہے، اور ہمیں ڈائیلاگ کر کے اس کے بعد یہ ایک مرحلہ ہو گیا تو اس کے بعد آگے چلنا چاہیے. جو پاکستان کی بہتری میں ہو وہ ہم کام کریں. اور کچھ چیزوں پہ چارٹر کیا جا سکتا ہے اور کرنا چاہیے جہاں کے سب کا انٹرسٹ ہے. اکانومی ہو گیا، پانی ہو گیا، بے شمار چیزیں ہیں جس کے اوپر کنسنسس. ایاز صاحب، اس پہ کوئی سنجیدہ پیش رفت بھی آپ کریں گے؟ نیشنل ڈائیلاگ کی بات تو پرائم منسٹر صاحب 3 دفعہ کر چکے ہیں. کیا آپ اس میں عمران خان صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، پرائم منسٹر صاحب تو کئی دفعہ کہہ بھی چکے ہیں، فلور آف دا ہاؤس بھی کہہ چکے ہیں کہ نیشنل انٹرسٹ کے لیے بیٹھنے کو تیار ہوں. خان صاحب کا مسئلہ ہے کہ وہ مودی کو جا کے ملائیں گے، وہ ہر کام کر لیں گے، مگر یہاں کی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کو نہیں تیار. تو یہاں کی اپوزیشن بھی اتنی گری پٹی تو نہیں ہے نا کہ وہ منتیں کرتی رہے اور وہ بیٹھنے کو تیار نہ ہو. ان کی اپنی رینک اینڈ فائل میں اس وقت بے چینی ہے کہ ڈائیلاگ کیوں نہیں ہوتا. جن سے ایاز صاحب، آپ کا تو پرانے وقتوں میں ان سے بڑا اچھا تعلق رہا ہے، کہ کیا وجہ ہے کہ وہ ڈائیلاگ پہ نہیں آتے؟ دیکھیں، میرا ابھی بھی بہت اچھا تعلق ہے. وہ اس طرح ہے کہ وی ڈونٹ میٹ، وی ڈونٹ فائٹ. اگر ملیں گے تو لڑیں گے، تو وہ ملتے ہی نہیں مجھے، تو پھر لڑائی کہاں سے ہوگی؟ تو اس لیے اس لحاظ سے میرا ان سے اچھا تعلق ہے. مگر ان کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان میں سے میجورٹی کی خواہش، میجورٹی کیا میں کہوں، لارج میجورٹی کی یہی خواہش ہے کہ ڈائیلاگ ہو اور آگے چلا جائے. پاکستان نقصان اٹھائے گا اگر اسی طرح چلتا رہا. اور یہ نہیں ہو سکتا کہ آج عمران خان صاحب آئے کہیں کہ جی میں حکومت گرا دوں گا، میں دھرنا دے رہا ہوں اور ہو جائے، کل کوئی اور آ جائے گا، پرسوں کوئی اور. یہ تو ہر دوسرے مہینے نئی حکومت آیا کرے گی. اس طرح تو نہیں پاکستان چل سکتا. کیا پی ٹی آئی کی واپس سے پارلیمنٹ کے اندر رجوع کرنے کا کوئی عمل بھی زیر غور ہے جی اسلام آباد میں؟ اگر آ جائیں گے تو پھر یہ ایک پلیٹ فارم ہے جو ان کو مل جائے گا یہاں پہ گورنمنٹ کی اکاؤنٹیبلٹی کرنے کے لیے اور پارٹیسپیشن کرنے. یہ جو الیکشن مانگ رہے ہیں کس لیے مانگ رہے ہیں؟ 2014 میں انہوں نے کیا نہیں کہا تھا کہ چور بیٹھے ہیں، اور اس پارلیمنٹ میں خود ہی بیٹھے تھے. اب مجھے تو تب یہ بھی نہیں سمجھ آتا تھا یہ اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں یا اپنے کولیگز کو کہہ رہے ہیں. اور پھر کہتے تھے کہ یہ غلط پارلیمنٹ ہے، اسی میں آ کے بیٹھے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پارلیمنٹ میں نہیں آئیں گے. اگر نہیں آئیں گے تو پھر یہ الیکشن کیوں لڑتے؟ الیکشن نہ لڑا کریں اگر پارلیمنٹ میں آ کے نہیں بیٹھنا. اور یہ دوسری دفعہ یہ کر رہے ہیں. اگر میں پرابلم یہ ہے کہ اگر ان کو صدر پاکستان، پرائم منسٹر، آرمی چیف، میرا خیال ہے نیوی اور ایئر فورس بھی بیچ میں ڈال دیں، ان کے چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ دے دے تو پھر تو عمران خان صاحب خوش ہیں. اور چیف الیکشن کمشنر کو نہ بھولیے گا، تو پھر وہ خوش ہیں. اس طرح نہیں ہوتا. مہذب قومیں جو ہیں وہ ایکسپٹ کرتی ہیں. ہم نے 2018 میں کہا نا کہ یہ آر ٹی ایس بیٹھ گیا، ہم سے زیادتی ہوئی، مگر پارلیمنٹ کا دامن نہیں چھوڑا. پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھے، وہاں ڈسکشن کی، وہاں ڈیبیٹ کی، وہاں اپوز کیا. مگر ہم کہتے رہے، آبجیکٹ کرتے رہے، مگر
पार्लियामेंट को नहीं हमने छोड़ा। तो ये जमहूरियत होती है। खान साहब तो कहते हैं मैं खेलूंगा नहीं, ये तो वो वाला बच्चा है जो कि बैट लेके भाग जाता है मैच में से कि जी मेरी बारी नहीं है, मैं आउट नहीं हूँ, अगर मुझे आउट करोगे तो मैं बैट लेके भाग जाऊंगा। ये वो वाला इस तरह नहीं होता। यही तो फिर आपका इम्तिहान है कि उनके साथ आप बैठें, कैसे सियासी मामला को कैसे सुलझाएं। लेकिन कमिंग बैक टू द प्रीवियस पॉइंट सर, जो सदर मुमलिकत ने एलामिया जारी करना है 6:30 से 7 के बीच, जिसके बारे में अभी तक तो हम हुस्न ज़न रख रहे हैं, लेकिन अगर बिलफर्ज वो कोई वफाकी हुकूमत से सवाल उठा लेते हैं, कोई रहनुमाई मज़ीद तलब कर लेते हैं, गाइडेंस तलब कर लेते हैं या कोई नुक्ता उठा लेते हैं, तो उसमें हरज क्या है? अगर वो कोई नुक्ता उठाते हैं तो मेरा ख्याल है उसी वक्त कैबिनेट मीटिंग बुला ली जाएगी और कैबिनेट मीटिंग में उसको अंडर डिस्कशन लाया जाएगा, डिबेट लाया जाएगा और फिर फैसला किया जाएगा कि नेक्स्ट लाहे अमल क्या होगा। आप ये कह रहे हैं कि फिर फौरी ताखीर नहीं होगी, फिर फौरी उसका जवाब दे दिया जाएगा? देखें, ये तो हमारे पास एक फोरम है ना, कैबिनेट है, जिसमें डिस्कशन करके कि जी ये वहां से जवाब आया और फिर जो भी वो ऑब्जेक्शन उठाएंगे ये कुछ सर्विस नहीं करेंगे इंस्टीट्यूशन को। ये हमारे दुश्मनों के हाथ मजबूत करने वाली बात है और हमारी आर्म फोर्सेस से कोई भलाई नहीं ये करेंगे, उनकी जो वकार है उसमें कमी नहीं आएगी। मगर अगर ऐसी चीज करेंगे जो कि सस्टेन बाद में नहीं कर सकेगी इंशाल्लाह, तो ये कोई ये ज्यादती होगी, ये पाकिस्तान में और अनसर्टनिटी फैलाने वाली बात है। फैयाज साहब, क्या मामला अदालत के यहाँ भी जाने का खदशा है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल है अदालत के पास जाएगा, बिकॉज जो चीजें हमने की हैं, जिस तरह की हैं, वो अल्लाह ताला की मेहरबानी से हमने विद इन रूल्स विद इन बुक्स की है और कोई ऐसी चीज नहीं की कि जो कि उनकी वो नहीं है, इख्तियार नहीं है प्राइम मिनिस्टर का। ये भी तस्दीक कर दें कि फिर रिटेन किया गया सबसे पहले जनरल साहब को? जी, जनरल साहब को तो रिटेन किया गया, वो इख्तियार है ना प्राइम मिनिस्टर साहब के पास। ठीक, उसके बाद उनकी 4 स्टार पे प्रमोशन की और फिर उन्हें मुकर्रर किया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। जी बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया जनाब सरदार रियाज सादिक साहब गुफ्तगू कर रहे थे। ये तो सर वही जो हम बात कर रहे, तस्दीक कर दी उन्होंने कि रिटेन किया गया उन्हें, फिर उनकी 4 स्टार पे प्रमोशन की गई और फिर उन्हें आर्मी चीफ के ओहदे पर तयनात करने की जो समरी है वो भेजी है जनाब वज़ीर आज़म ने ईवान सदर में। तो जो हम बात कर भी रहे थे ब्रेक से पहले कि अगर ईवान सदर से कोई नुक्ता उठता है तो उसका हल गवर्नमेंट के पास ये है कि वो वाइस चीफ का ओहदा बहाल कर दे, जिसके लिए मंजूरी दरकार नहीं है सदर मुमलिकत की। कैबिनेट मीटिंग ही उसके लिए काफ़ी होगी, उसका इशारा भी वो बरमला दे चुके हैं सरदार रियाज सादिक साहब। हमें तो इंतज़ार ही करना पड़ेगा ना, और तो कुछ नहीं कर सकते। एक बात तो उनकी बात से जो जाहिर हो रही है ना कि उन्होंने काउंटर स्ट्रेटजी पहले से तैयार की हुई है, और वो जो कैबिनेट की बात की ना, उन्होंने यही कहा कि शाम को अगर नुक्ता आएगा तो रात को ये कैबिनेट मीटिंग हो सकती है। कोई नुक्ता आएगा तो उन्होंने भी बेनुक़त सुनाने की तैयारी की हुई है। जी, ये मेरी रात गए जनाब आज़म नज़ीर तारावट साहब से बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई, तो वो भी कुछ यही हवाले पेश कर रहे थे कि अगर ये हुआ तो फिर ये किया जाएगा और अगर ये हुआ लेकिन तो फिर ये जामिल साहब, इसके असरात जो लोग इस तरह के नुकात उठा रहे हैं अच्छे नहीं होंगे, ये मैं आपको भी बता दूं। लेकिन बात ये कि इस तरह के मामले पे पहले भी कन्फ्यूजन तारी की गई, अब फिर कन्फ्यूजन तारी करने की कोशिश की जा रही है और यकीनन ये किसी एजेंडे के तहत है। देखिए, आज से पहले कभी ऐसे नहीं हुआ। आखिर पहले किसी ने इसको इशू बनाया, इससे पहले पाकिस्तान की सियासी तारीख में कभी किसी आर्मी चीफ की नामजदगी या तकर्री के हवाले से कन्फ्यूजन किसने पैदा की और अब कौन कर रहा है, ये ज़रूर देखें आप। ठीक, इससे पहले 13 आर्मी चीफ जो हैं वो मुकर्रर हो चुके हैं जी। उनमें से सिर्फ 4 जो हैं वो सीनियर बोस थे। ठीक, जनरल टिक्का खान, जनरल असलम बेग, जनरल जहांगीर करामत और जनरल अशफाक परवेज कियानी जी, ये 4 जो थे सीनियर मोस्ट थे। बाकी जो तकर्रियां 9 हुई हैं उनमें सीनियर मोस्ट नहीं थे। हाँ, वो लिस्ट में 3थे, 4थे और कुछ 7वें भी गए, और जनरल ज़ियाउल-हक तो मैं 7वें या 8वें नंबर पे थे। बिल्कुल ठीक है। तो उसके इसमें एक बड़ी दिलचस्प बात ये भी है कि आर्मी की रवायत ये है कि अगर जूनियर जनरल जो है वो प्रमोट हो जाए, उसको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बना दिया जाए, तो सीनियर्स जो होते हैं जिनको बाईपास किया जाता है वो अपना रिजाइन दे देते हैं, रुखसत लेते हैं। इल्ला ये कि चीफ उनको दरखास्त करे और कोई कबूल कर ले उसको। अब ऐसी सूरत में किसी को इस्तीफा देने की ज़हमत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि ये सीनियर मोस्ट लगे हैं। सीनियर मोस्ट बाकी लोग अपने अपनी मियाद मुद्दत मुलाजमत की पूरी करेंगे ठीक, और अपनी जगह रहेंगे। हम भी अपनी जगह हैं जी। एक ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन। ट्रांसमिशन में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। गवर्नमेंट ने जनरल आसिम मुनीर और जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा को मुकर्रर करने का फ़ैसला किया है बतदरीज आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी। उसके बाद सदर ममलिकत मिले हैं इमरान खान साहब से ज़मान पार्क लाहौर में। फवाद चौधरी साहब कहते हैं 6:30 से 7 बजे के बीच, यानी अब से तकरीबन 1 घंटा बाद एक एलामिया जारी करेगा ईवान सदर, ऑफिशियल एलामिया, जिसमें समरी के मामले पर सदर ममलिकत ने जो कहना है वो कहेंगे। ऐसा एलामिया माजी में जारी नहीं हुआ। अयाज सादिक साहब से हमारी तफसीली बात हुई। वो कह रहे हैं कि अगर कोई सवाल पूछते हैं सदर ममलिकत या कोई एतराज़ करते हैं तो उसका हल वफाकी हुकूमत के पास है। तमाम तर कानूनी हिकमत अमली इख्तियार करने के बाद ही ये अपॉइंटमेंट्स जो हैं वो की गई हैं, लेकिन फिर भी कोई सवाल पूछा गया तो उसका हल भी हमारे पास मौजूद है। फ़ौरन आज ही काबीना का इजलास बुला लिया जाएगा। ये बड़ी अहमियत का हामिल मामला है, क्योंकि हम अपनी ट्रांसमिशन में बार बार अर्ज़ कर रहे हैं कि कैबिनेट मीटिंग जो है वो बहुत जल्द बुलाई जाए। इसलिए भी ज़रूरी है कि जनाब वज़ीर-ए-आज़म शामी साहब तुर्की तशरीफ़ ले जा रहे हैं, तुर्किया कल जी। तो इसका मतलब है जो भी अगर कोई मामला रह जाता है जिसका एक दिन में 2 दफ़ा कैबिनेट का इजलास हो सकता है। आज सुबह भी हुआ है। तुर्की ब तुर्की है, तुर्की ब तुर्की। अगर तुर्की जाना है तो फिर उसके लिए काबीना का इजलास। ठीक है आपने कि याद साहब बहुत क्लियर थे और उन्होंने जब आपने नुक्ता उठाया तो उन्होंने कहा कि कैबिनेट में ले जाएंगे। इसका मतलब कैबिनेट तो तैयार बैठी हुई है। क्यों जी अदील वड़ाई साहब, जो हमारी अंडरस्टैंडिंग थी या हमारे सवाल थे उनकी तस्दीक हो गई। अयाज सादिक साहब जो वज़ीर कानून, उनसे बात करने के बाद भी तो काबीना का इजलास फिर आज ही होगा, ऑल सेट टू एड्रेस। जी, काबीना के मेंबर्स को यही कहा गया है कि वो शहर ना छोड़ें और उनको ये कहा गया था कि सुबह ही कह दिया गया था कि इस बात के इम्कानात हैं कि आज रात को भी इजलास बुलाना पड़ा तो लोगों की अवेलेबिलिटी जो है वो यकीनी हो। तो चूंकि 2 रोज़ा दौरे पर वो जा रहे हैं, अब तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने भी जारी कर दिया है 25 और 26 को, तो अब इसमें अगर प्राइम मिनिस्टर जा रहे हैं और ये मामला अगर डिले होता है तो आज ही फिर ये इजलास बुला के वो हल निकालना पड़ेगा। लेकिन हमारे ज़राए हमें ये भी बता रहे हैं कि इमरान खान साहब के साथ सदर की जो मुलाकात हुई है इसमें सदर को एक और मशवरा भी दिया गया है और इस तरह की बातें सुनने में आ रही हैं कि मामला सदर की जानिब से कोई सुप्रीम कोर्ट को रेफर किया जाए, क्योंकि जो ये कहा जा रहा है ना जी कि हैंड आउट जारी किया जाएगा, ये वो इंडिकेशंस हैं जिसमें हुकूमत के कान भी खड़े हो गए हैं कि इसका मतलब है कि कोई ऐसी अप्रूवल अभी सदर की वापसी पर फौरी नज़र नहीं आ रही है, जो फवाद चौधरी साहब के अल्फाज हैं। तो इस बात के भी इम्कानात हैं जो सदर को तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने ये मशवरा दिया है कि अब देखना होगा कि सदर उस पर किस हद तक इसको तस्लीम करते हैं कि उनके पास इख्तियार है मामलात को सुप्रीम कोर्ट भेजने का, अगरचे उनके पास समरी रिजेक्ट करने का इख्तियार नहीं है और उनके पास ये इख्तियार है रिकंसिडर करने के लिए भेज सकते हैं। लेकिन अगर इस मामले को कोई उलझाना चाहता है कोई, या इस मामले में इसमें कोई डिले करता है तो उसमें फिर ये राय दी गई थी। अब देखना होगा कि उस हैंड आउट में क्या ऐसी चीज आती है कि क्या मुल्क की बड़ी अदालत से रहनुमाई लेने के लिए तो सदर कोई ऐसा काम नहीं करेंगे, क्योंकि अगर बहुत से लोगों से ये ब्रेक के दौरान मेरी बात हुई तो तमाम लोग, खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी, वो यही कह रहे हैं कि अगर इसकी मंजूरी या ऐसी कोई चीज होती तो वो इंडिकेशन दी जाती इनकी जानिब से। जो हैंड आउट जारी करने का ये कहा जा रहा है इसका मतलब है जी ये शामी साहब ने भी सरे दस्त यही नुक्ता उठाया था कि हैंड आउट जारी करने का मतलब ही बज़ाहिर अभी तक की तशरीह में यही है कि कोई नुक्ता उठाना है। क्यों शामी साहब, आप यही फरमा रहे थे? लगता यही है जी अदील। तो इसमें अब एक और मामला भी है जो हुकूमत ये कह रही है कि वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वाला जो मामला है, अच्छा उसकी भी, उस पे भी एक काउंटर क्वेश्चन जो है वो सामने आया है कि ये कोई ऐसी टेन्योर पोस्ट नहीं होती, ये चार्ज दे देने से कोई मुद्दत में तो सी नहीं होती। लेकिन उसमें फिर हुकूमत का इसमें जवाब ये है कि हम तो ऑलरेडी रिटेन कर चुके हैं, अब 27 से आगे वाला मामला एड्रेस हो चुका है। अब मामला ये है कि 29 को कमान की तब्दीली वाला मामला, और वो उसी सूरत में हो सकती है जब सदर उस पर दस्तखत करें। तो अब एक ऐसे वक्त में जब एक दिन बाद इनका लॉन्ग मार्च भी यहाँ पहुंच रहा है, कल रात तक ये राय पाई जाती थी
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है, इवन इमरान खान साहब इस बात पे कन्विंस थे कि हमने इस मामले में कोई रुकावट नहीं डालनी, लेकिन आज जब ये सुबह अनाउंसमेंट हुई है उसके बाद हंगामी तौर पर जिस तरह सदर मुमलिकत को बुलाया गया और उसके बाद ऐसे लग रहा है कि कोई नई हिकमत अमली, अगरचे वो बयान दे चुके थे कि हमने इस पे खेलना है आइन और कानून में रहते हुए, लेकिन वो इस बात पे कन्विंस हो गए थे कि हमें कोई जरूरत नहीं पड़ी इस मामले को मुतनाज़ा बनाने की, इसमें रुकावट डालने की, हमने आगे बढ़ना है। लेकिन आज की जो डेवलपमेंट्स हैं वो इतनी सिंपल नजर नहीं आ रही कि इमरान खान की हद तक अब देखना होगा कि सदर जो हैं वो वापस आके हैंड आउट जारी करने में कोई सवाल उठाते हैं, ये मामला कोई रेफर करते हैं, क्योंकि ये कहने की जरूरत नहीं थी कि हम हैंड आउट जारी करेंगे, उनका काम सिर्फ इसी वजह से उस एडवाइस की मंजूरी देना। अदील, इसी वजह से आई विल बी रियली सरप्राइज्ड अगर ये स्मूथली अब हो जाता है। अल्लाह करे ऐसा हो, खुशगुमानी ही रखनी चाहिए, लेकिन जो हैंड आउट जारी करने का कहा गया ना उसकी रवायत पहले नहीं है। और शामी साहब, इस बात की भी रवायत तो नहीं है कि इस अहम नोयत की इतनी बड़ी अपॉइंटमेंट के ऊपर इस कदर अनसर्टेनिटी जो है वो टिल द लास्ट मोमेंट में प्रिवेल करे। जब बाजवा साहब की अपॉइंटमेंट हुई थी तो बहील शरीफ साहब से समरी भी तब नहीं ली गई थी, ना उन्होंने भेजी थी। खुद ही प्राइम मिनिस्टर ने एक बंदे का ऐलान किया, सदर के पास गया, समरी दस्तखत हुई और निकल गई। ऐसा तो कभी नहीं हुआ कि सदर मुमलिकत ने कोई सवाल पूछा हो। उस वक्त सदर कौन था? ममनून सर जी, हाँ जी, ममनून सर जी, ममनून सर पहले गए उनके पास, समरी दस्तखत कर दिया उन्होंने। उससे पहले रफीक तारक साहब थे, एक्सटेंशन के वक्त यही थे, जब इनके दौर में एक्सटेंशन हुई है उस वक्त ये थे। हाँ नहीं, उस वक्त तो फिर इमरान खान वजीर आज़म थे ना, तो वो तो फिर घर की बात थी ना। अब तो ये मुझे ऐसा नहीं लगता कि आप मुगलों के दौर में वापस चले गए। शाह साहब, ये आपसे मैं अगर आप इजाज़त कि इस तरह की कैफियत कहते हैं पहले तारी नहीं हुई, लेकिन कोई पॉलिटिशियन, चूँकि आप इनको तवील अरसे से जानते हैं, उसको ये नहीं होता कि जी इस तकर्री को अगर मैं कंफ्यूज करने की या कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश करूंगा तो मेरी सियासत पे भी कोई असरात होंगे। नहीं, सियासत किसकी सियासत? मैं इमरान खान साहब की बात करता हूँ। इससे पहले पाकिस्तान में किसी, देखें, फौज के सियासी रोल पे बात जरूर हुई और मैं समझता हूँ कि एक बड़ा जुर्मनाना इतराफ था। एक ऐसा मौजू आपने छेड़ा है जिस पे घंटों बात होनी चाहिए। दिलचस्प नुक्ता सलमान साहब ने छेड़ा है और शामी साहब भी अब बेताब हो रहे हैं कि जवाब दे, लेकिन क्या कीजिए, एक ब्रेक यहाँ पर आन पहुंची है।